साइंस भी मान गई नबी के सोने के तरीक़े का मौजिज़ा। अगर मैं तुम से कहूं कि दुनिया का बेहतरीन सोने का तरीक़ा 1400 साल पहले बताया गया था। दुनिया आज भी नींद के साइंस पर तहकीक कर रही है, मगर नबी मोहम्मद पहले ही बता चुके थे। दाएं करवट सूना वुज़ू के बाद और अल्लाह का नाम लेकर। साइंस अब कहती है ये दिल को शिफा देता है, दिमाग को सुकून, जिस्म को तवाज़ुन। उन्होंने हमें सिर्फ सूना नहीं सिखाया, बल्कि हर रात पुरम मरने का फिन सिखाया। शहर की रोशनियां डॉक्टर आमिर रहमान के अपार्टमेंट की खिड़कियों से छन छन कर अंदर आ रही थीं। इसकी आंखें भारी थीं मगर नींद से कोसों दूर। घड़ी पर नजर गई, रात के 2:47। एक और रात बेख्वाबी की, एक और अज़ियत। इसके पास सब कुछ था, डिग्रियां, अवार्ड्स, शहर के ऊपर से दुखता हुआ पेंट हाउस, मगर सुकून नहीं, नींद नहीं। वो बैठ गया पेशानी मसलते हुए। इसकी लेबॉर्ट्री स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में सर्किडैन रिधम यानी जिस्म की हयातियाती घड़ी पर ताज़ा तहकीक छाप चुकी थी। मगर कितना तंज था। नींद पर तहकीक करने वाला खुद नींद से महरूम था। हमने नींद का साइंसी राज दरियाफ्त कर लिया है, वो अक्सर लेक्चर में कहता था। मगर आज रात इसकी रूह बोली, तुमने नींद का फिन खो दिया है। फोन उठाया, यूट्यूब खोला। एक वीडियो सामने आई, रसूल अकरम कैसे सोते थे। वो ठिठक गया। वो मजहबी शख्स नहीं था, बाप की मौत के बाद इसने ईमान को माजी में दफना दिया था। मगर इस थंब नील पर एक आदमी चांदनी में सादा बिस्तर पर सुकून से सो रहा था। इसके दिल में एक हल्की सी चुभन हुई। इसने वीडियो पर क्लिक कर दिया। वीडियो की आवाज नर्म पुरसुकून थी, हदीस सुना रही थी। नबी दाएं करवट पर सोते, अपना हाथ दाएं गाल के नीचे रखते और फरमाते, नासम के अल्लुआमुए ए मावता वाय हई, ए अल्लाह, तेरे नाम के साथ मैं मरता हूं और जीता हूं। आमिर ने चौंक कर सर उठाया। दाएं करवट, हाथ गाल के नीचे। कितना खास अंदाज है, इसने खुद से कहा। वीडियो की आवाज जारी रही। अब पेट के बिल सोने से मना फरमाते थे, फरमाया, ये जहन्नुमियों का अंदाज है। आप इशा के बाद जल्दी सोते और रात के आखिरी हिस्से में तहज्जुद के लिए जागते। आमिर ने हंस कर कहा, जल्दी सोना, जल्दी उठना। ये तो पुराने वक्तों की बातें लगती है। लेकिन इसके साइंसी दिमाग में सवाल उठा, क्यों दाएं करवट, क्यों नहीं बाएं या पेट के बिल। वो तहकीक में डूब गया। कुछ ही मिनटों में इसकी स्क्रीन पर रिसर्च पेपर्स के अंबार लग गए। दिल पर दबाव, फेफड़ों की कंपरीशन, न्यूरोलॉजिकल रिलैक्सेशन और एक हैरत अंगेज सच्चाई सामने आई। दाएं करवट पर सूना दिल पर दबाव कम करता है। ये जिस्म के निज़ाम लिम्फ को बेहतर बनाता है। ये मैदे को कुदरती हालत में रखता है, हाजमा बेहतर होता है। और दिमागी फलो और मेमोरी के लिए भी ये बेहतरीन हालत साबित हुई। आमिर ने हैरान होकर कहा, 7वीं सदी का एक शख्स ये सब कैसे जानता था। अब वो रुक ना सका। इसने नबी की नींद के हर पहलू का साइंसी तज्जिया शुरू कर दिया। अब सख्त बिस्तर पर सोते थे। आज की तहकीक कहती है कि सख्त बिस्तर रीढ़ की हड्डी सीधी रखता है और कमर दर्द से बचाता है। अब सोने से पहले ज्यादा खाना नहीं खाते थे। जदीद तिब कहती है रात को खाना हाजमा बिगाड़ देता है और तेजाबियत बढ़ाता है। अब वुज़ू करके सोते थे। साइंस ने साबित किया कि पानी से धोना आसाबी निज़ाम को पुरसुकून करता है और तनाव के हार्मोन्स कम करता है। आमिर की आंखों के सामने इसकी अपनी रातों का मंजर घूम गया। आधी रात को काफी फोन की नीली रोशनी और नर्म बिस्तर पर बेकरारी। मैं हर संत के खिलाफ जा रहा था, इसने सोचा। सुबह के करीब वो खिड़की के पास जा बैठा। दूर कहीं मस्जिद से अजान की आवाज आई। इसने बरसों बाद ये आवाज सुनी थी। बाप याद आया, जो हमेशा फजर के लिए जगाता था। इसकी आवाज गूंजी, बेटे वो नींद बेहतरीन है जिसका इख्तिताम अल्लाह से मुलाकात पर हो। इस सुबह आमिर ने सब कुछ बंद कर दिया, लैपटॉप, लाइट्स, दुनिया, और पहली बार दिल से बोला, नासम के अल्लुआमुए एम आवता वाई ही। फिर दाएं करवट लेट गया, हाथ गाल के नीचे। दिल कांप रहा था मगर एक सुकून आहिस्ता आहिस्ता इस पर उतर आया। और 10 साल बाद पहली बार वो सो गया, पुरसुकून गहरी सच्ची नींद में। जब आँख खिली, सूरज निकल रहा था, परिंदे चहचहा रहे थे। दिमाग हल्का, दिल साफ। ये
ممکن نہیں، اس نے آہستہ کہا۔ ایک رات، اور میں دوبارہ زندہ ہوں۔ اس دن وہ لیب نہیں گیا۔ پارک میں چہل قدمی کی تازہ ہوا لی۔ قرآن کی وہ آیت دماغ میں گونجی، اور ہم نے تمہاری نیند کو سکون کا ذریعہ بنایا۔ الانباق 78:9۔ وہ سمجھ گیا، نیند محض جسم کا آرام نہیں، یہ اللہ کی طرف واپسی ہے۔ اگلے چند ہفتوں میں اس نے نبی کی ہر سنت کو سائنسی انداز میں آزمایا مگر دل سے اپنایا۔ سونے سے پہلے وضو، عشاء کے بعد اسکرین بند، دائیں کروٹ نیند، اور فجر سے پہلے بیداری۔ وہ اب اپنی نیند کی پیمائش بائیومیٹرک سینسر سے کر رہا تھا۔ نتائج حیران کن تھے۔ ریم سائیکل بہتر، دل کی دھڑکن متوازن، تناؤ کے ہارمونز کم۔ صرف 10 دنوں میں 40% بہتری۔ پھر جنیوا میں ایک کانفرنس کے دوران اس نے جملہ کہا جس نے سب کو ساکت کر دیا۔ جدید سائنس کو وہ سمجھنے میں 1400 سال لگے جو ایک صحرا کے انسان کو پہلے سے معلوم تھا۔ نبی محمد کی نیند کا انداز سائنس نہیں، معجزہ ہے۔ وہ جملہ دنیا بھر میں وائرل ہو گیا۔ اخبارات میں سرخیاں، سائنسدان نے نبی کی سنت کی سچائی تسلیم کر لی۔ پروگرام، انٹرویوز، شہرت، مگر عامر کے اندر کچھ اور بدل رہا تھا۔ اس کا دل نرم ہو رہا تھا۔ اب وہ حدیث کو محض متن نہیں بلکہ زندہ حکمت سمجھ کر پڑھتا تھا۔ ہر سنت کے پیچھے سائنس تھی، مگر اس سے بھی بڑھ کر روکا علاج۔ ایک رات وہ آسمان کی طرف دیکھ کر بولا، اللہ میں سائنس سمجھ گیا، مگر یہ سکون کہاں سے آتا ہے؟ قرآن کھولا جو ماں نے سالوں پہلے دیا تھا۔ پہلی آیت جو نظر آئی، جو ایمان لائے اور جن کے دل اللہ کے ذکر سے مطمئن ہوں، سن لو، اللہ کے ذکر ہی میں دلوں کا اطمینان ہے۔ الرات 13:28۔ یہ آیت اس کے دل کو توڑ گئی۔ وہ سجدے میں گر پڑا، آنسو گرتے گئے، زبان کانپتی رہی۔ اب اسے سمجھ آیا، نیند جسم کا آرام نہیں، روح کی تسلیم ہے۔ اس دن کے بعد عامر کبھی وضو کے بغیر، دعا کے بغیر نہیں سویا، اور اس کی بے خوابی ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی۔ کچھ مہینوں بعد اس نے ایک ادارہ قائم کیا، سنت سائنس پروجیکٹ، جہاں اسلامی تعلیمات اور نیورو سائنس کو جوڑا گیا۔ نعرہ تھا، ایمان پہلے، سائنس بعد میں۔ ریسرچ شائع ہوئی، سنت کے طریقوں سے دل کے امراض میں کمی، ذہنی دباؤ میں کمی، نیند کے معیار میں اضافہ۔ اب مغربی یونیورسٹیاں حدیث کو بطور حوالہ استعمال کر رہی تھیں۔ ایک رات وہ چاندنی میں بیٹھا آسمان کو دیکھ رہا تھا۔ نبی کا فرمان یاد آیا، جب تم میں سے کوئی بستر پر جائے تو اسے جھاڑ لے، پھر دائیں کروٹ پر لیٹے اور یہ کہے، ناسم کے الم آوتا وائی۔ عامر مسکرایا، آہستہ سے وہی دعا پڑی، آنکھیں بند کیں۔ دنیا باہر شور کر رہی تھی، ٹیکنالوجی، ترقی، شہرت، مگر عامر جان گیا تھا کہ حقیقی ترقی سادگی میں ہے، سنت میں ہے۔ اب نیند اس کے لیے فرار نہیں، بلکہ اللہ سے ملاقات کا لمحہ تھی۔ اور جب وہ نیند میں ڈوبا، دل نے آخری بار کہا، انہوں نے ہمیں آرام کے لیے نہیں، بیداری کے لیے سونا سکھایا۔ اگر یہ کہانی دل کو لگی تو یاد رکھو، ہر سنت ایک زندہ معجزہ ہے۔ آج رات بس ایک سنت اپناؤ، وضو کرو، دائیں کروٹ لیٹو، اور کہو، ناسم کے الم آوتا وائی۔ پھر دیکھو، نیند نہیں، سکون اترے گا۔ اس ویڈیو کو ان تک پہنچاؤ جو بے خوابی میں ہے، اور سبسکرائب کرو ڈین ان منٹ، جہاں ہر کہانی سائنس کو ایمان سے جوڑتی ہے۔